शिव थे। जब कोई नहीं था तो सवाल पैदा होता है कि मनु पूजते किसको थे, कि मनु कुछ नहीं था दुनिया में, वो ओम को पूजते थे। हम तेरे बयान पर सारी रात जागे मदनी, अल्लाह जाने क्या, सॉरी, ओम जाने क्या होगा आगे। जी हाँ, इसी मुद्दे पर है आज का वीडियो। और अगर और मस्ती देखनी है तो मेरे इंस्टाग्राम पेज पर जाइए। मदनी मदनी ये क्या कर दिया मदनी, हम तो जबरदस्त रील हिट हो रही हैं, लेकिन लंबा वीडियो देखना है तो फेस टू फेस पर और मेरे FB चैनल पर बने रहिए। तो इसी मुद्दे पर आज डिबेट है कि हम तेरे बयान पर सारी रात जागे मदनी, ओम जाने क्या होगा आगे। हेलो नमस्कार सत श्री अकाल अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जनाब। तो पहले बड़े वाले का बयान सुनते हैं, बाद में छोटे वाले का सुनेंगे। मेरा मतलब है पहले, तुम लोग पता नहीं क्या क्या सोचने लगते हो, मेरा मतलब है पहले बड़े चचा का बयान सुनते हैं और फिर बाद में छोटे चचा का बयान सुनेंगे। तो पहले बड़े चचा का बयान सुनो। बड़े चचा ने तो सारा कॉन्ट्रडिक्शन, सारा विरोधाभास, सारा बवाल ही सॉल्व कर दिया। जी हां, सॉल्व कर दिया। और अगर मुसलमान इस बात को अमल कर ले जो बड़े चचा ने बोला है अरशद मदनी साहब ने, तो सारी समस्या का ही समाधान हो जाएगा। यार स्नातनियों, एक बात बताएं, तुम लोग बड़े कंफ्यूज हो, उनके इस बयान पर तुम लोग नाराज क्यों हो रहे हो? अरे यार, तुम्हें खुशियां मनानी चाहिए, लड्डू बांटो लड्डू। अभी मैं बता देता हूं कि इसमें लड्डू क्यों बंटना चाहिए। तो बड़े का बड़े चचा का बयान सुन लिया ना। मैंने बड़े बड़े धर्म गुरुओं से पूछा, जब कोई नहीं था, न श्री राम थे, न ब्रह्मा थे, न शिव थे, जब कोई नहीं था तो सवाल पैदा होता है कि मनु पूजते किसको थे। कोई कहता है कि शिव को पूजते थे, लेकिन उनके पास इल्म नहीं है। बहुत कम लोग ये बताते हैं कि मनु कुछ नहीं था दुनिया में, वो ओम को पूजते थे। मैंने कहा ओम कौन है? बहुत से लोगों ने कहा कि वो एक हवा है जिनका कोई रूप नहीं है, कोई रंग नहीं है, वो दुनिया में हर जगह है, हवा हर जगह है। उन्होंने आसमान बनाया, उन्होंने जमीन। मैंने कहा कि अरे बाबा, इन्हीं को तो हम अल्लाह कहते हैं, इन्हीं को तो तुम ईश्वर कहते हो, इसी को तो हम अल्लाह कहते हैं। फारसी बोलने वाले खुदा कहते हैं, अंग्रेजी बोलने वाले गॉड कहते हैं। इसका मतलब यह है कि मनु एक अल्लाह, मनु यानी आदम, एक ओम यानी एक अल्लाह को पूजते थे। अब दो तीन बातें मोटी मोटी पकड़ के चलो। पहली, पकड़ के चलो, हमसे सीखो ना, हमसे सीखो, पहले पकड़ो। साहब ने साफ कह दिया, बड़े वाले ने, मैंने बड़े वाले चचा ने साफ कह दिया कि अल्लाह जिसको मनु पूछते थे वो ओम को पूछते थे, वो एक हवा है, वो हर जगह है, ओम, और ओम ही अल्लाह है। तो मनु जिसको पूछते थे वो अल्लाह को पूछते थे, उस ताकत को पूछते थे जिनको कोई देख नहीं सकता, और अल्लाह ही ओम है, वो ही भगवान है और वो ही गॉड है। ये कहा है ना बड़े वाले चचा ने। अब दूसरी बात उन्होंने क्या बोली? उन्होंने बोला कि जो पहला इंसान इस धरती पर आया, आदम अलैहिस्सलाम या मनु, समझो समझो, गुस्सा ना हुआ करो, समझा करो पहले, और समझ में ना आए तो मेरे वीडियो का इंतजार किया करो। तो एक बात तो क्लियर हो गई कि परमेश्वर भगवान अल्लाह ओम एक है, जो एक ताकत है जिसको कोई देख नहीं सकता। और दूसरी बात क्या आ गई कि भैया ऐसा है कि जो पहला इंसान धरती पर आया था वही आदम और वही मनु। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं। भैया जो वो ताकत है जिसको कोई देख नहीं सकता, जो हवा है,
ظاہر سی بات ہے وہ کسی ملک، کسی پرانت، کسی بھاشا کی تو محتاج نہیں ہے۔ ہم تو اس ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے کہ آدم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ یا جبرائیل یا کوئی فرشتہ کون سی بھاشا میں بات کرتا تھا۔ اگر ہندوستان میں وہ اترے تو سنسکرت میں کرتا ہوگا، اور اگر عرب میں اترے تو عربی میں کرتا ہوگا۔ قرآن شریف عرب میں نازل ہوا تو عربی میں ہوا، گوسپل جہاں نازل ہوئی اتاری گئی وہ عرمک میں ہوئی، تورا ہیبرو میں ہوئی، کوئی مانتا ہے ویداس کے کچھ شروتی سنسکرت میں ہوئے۔ تو اس میں تو کوئی کنفیوژن نہیں ہے کہ وہ طاقت جو ہوا ہے، جو بڑے والے نے بتایا، بڑے والے چچا نے، وہ کسی بھاشا کی، کسی زبان کی محتاج نہیں ہے۔ ٹھیک، اس کا سیدھا سیدھا مطلب یہ ہوا کہ تم جس پرانت میں رہ رہے ہو، مکھتا اسی پرانتوں کی پریبھاشا سے، ووکیبلری سے، پیرافریزز سے، زبان سے تم اس طاقت کو، ہوا کو جانو گے۔ یعنی جو انہوں نے خود بولا ہے، میں نہیں بول رہا، کہ عربی اس ہوا کو اللہ کے نام سے جانیں گے۔ اور کیونکہ تم بھارتیہ ہو، اور چھوٹے والے ابھی سناؤں گا، وہ بھی بول چکے کہ بھارت مسلمانوں کا پہلا ملک تھا، وہ بعد میں وہاں قرآن شریف کیوں نازل ہوا، وہاں حج کرنے کیوں جاتے ہیں، کعبہ شریف وہاں کیسے ہے، کعبہ شریف کے جنت اوپر کیسے ہے، وہ ابھی میں دوسرے پارٹ آف دا ویڈیو میں لے کے چلوں گا۔ تو یہ تو آپ نے مان لیا، تو بھیا ایسا ہے، بڑی سیدھی سیدھی بات ہو گئی۔ اسی ہوا نے سب کچھ پیدا کیا، اسی ہوا نے مسلمانوں ہمیں پیدا کیا، ہندوؤں کو پیدا کیا۔ اب اس میں دو دھڑے ہو گئے۔ ایک دھڑے نے کہا ہم اوتار مانیں گے کہ وہ جو طاقت ہے وہ اپنا کسی روپ لے کے دھرتی پر آتی ہے، اور مسلمانوں نے مانا کہ جو وہ طاقت ہے وہ اپنا پیغمبر دھرتی پر بھیجتی ہے۔ ٹھیک ہے، ہم آج ان دونوں کو الگ الگ روپ میں مان لیتے ہیں جس حساب سے لوگوں نے نام دیے، ہم زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے۔ سناتنی بھائیو ذرا پریشان مت ہو نا، پورا ویڈیو سن لینا، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے جن کو نبی مانا یا پیغمبر مانا، کسی نے مان لیا ان کو اوتار مانا، چلیے مان لیا، پر آپ اوتار کو نہیں مانتے، اور مسلمان اس طاقت، اس ہوا کے علاوہ کسی کے سامنے سجدہ بھی نہیں کرتے، یہ بھی مان لیا۔ لیکن آج یہ تو طے ہو گیا کہ پرانت کے حساب سے جو اللہ کسی زبان کا محتاج نہیں ہے، وہ طاقت اور اوم بھی کسی زبان کا محتاج نہیں ہے، وہ پرمیشور بھی کسی زبان کا محتاج نہیں ہے۔ تو آج اتنا تو طے ہو گیا کہ ایک پرانت میں رہنے والے اس ہوا کو جسے کوئی دیکھ نہیں سکتا اسے اللہ کہے گا، اور دوسرے پرانت میں کہنے والا اس کو اوم کہے گا۔ بات ختم ہو گئی۔ اور ایک پرانت میں رہنے والا اوپر سے اترے پہلے انسان کو آدم علیہ السلام کہے گا، اور دوسرے پرانت میں رہنے والا اسی پہلے اترے ہوئے انسان کو منو دیو کہے گا۔ بات ختم ہو گئی۔ اب آپ اگر یہاں رہتے ہو پر آپ وہاں کی تھیوری مانتے ہو کہ اس اللہ کو کوئی نہیں دیکھ سکتا، میں مورتی پوجا نہیں کروں گا، میں اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے سجدہ نہیں کروں گا، یہ اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے۔ مسلمان کو کوئی نہیں کہہ سکتا کہ اپنا عقیدہ بدلو اور کسی اور چیز کے آگے سجدہ کرو، لیکن مسلمانوں اس کا اتنا تو مطلب ہو گیا، جو ہوا ہے جس کا کوئی روپ نہیں ہے، عربک میں اللہ لکھو یا اوم لکھو، بات تو ایک ہو گئی۔ تو گانا تو ہی صحیح گایا نا میں نے کہ ہم تیرے بیان پر ساری رات جاگے، اوم جانے کیا ہوگا آگے۔ پھر تو اس میں کچھ سمسیا ہی نہیں ہونی چاہیے۔ اس کا مطلب دوسرا یہ بھی ہو گیا کہ جو ہندوستان، بھارت کا رہنے والا مسلمان ہے، وہ اس طاقت کو اوم کے نام سے بلائے گا، اور پہلے انسان کو منو کے نام سے بلائے گا۔ بات ختم ہو گئی۔ یہی تو بس وواد تھا، یہی تو میں اتنے دن سے سمجھا رہا تھا۔ اور تیسری بات میں نے نہیں بولا، انہوں نے بولا بڑے والے نے کہ بھیا وہی ہوا جسے منو پوچھتا تھا، اوم کو پوچھتا تھا، وہی اوم تو اللہ ہے۔ تو عربی بولیں گے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ تو بھارت کا پرانت، اس پرانت کا اللہ تو کسی زبان کا محتاج نہیں ہے، اوم کی کوئی شکل نہیں ہے۔ تو کیا بڑا والا مدنی کل سے
ओम माने, ओम माने बोलना शुरू करेगा, क्योंकि वो खुद ही बोला है बाबा कि अल्लाह और ओम एक हैं जिन्हें कोई देख नहीं सकता। तो अरबी अजान अलग तरीके से दिया करेंगे, हम अजान अलग तरीके से दिया करेंगे, हम मनु को पहला मानेंगे, वो आदम को पहला मानेंगे, लेकिन दोनों को उस ताकत ने बनाया जिसको कोई देख नहीं सकता। ये बात तो तय हो गई। अब थोड़ा सा कंफ्यूजन आ जाता है अजान में। अब सुनो, बड़े वाला पता नहीं मेरे सामने कब आएगा, जब मैं पूछता हूं, छोटा वाला कभी आ गया तो उससे पूछ लूंगा। अब अजान में दूसरी लाइन आती है, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। इसका मतलब है हिंदी में मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के अलावा कोई पूजने योग्य नहीं, और इंग्लिश में है आई बेयर विटनेस that there is no God but Allah, no God but Allah। लेकिन बड़े वाले मदनी साहब तो ये बोल गए कि अल्लाह, गॉड, परमेश्वर और ओम सब एक है। तो जरा बड़े वाले मदनी साहब ये बता दो, ठीक, कि यहां जो गॉड का जिक्र आ रहा है वो कौन सा गॉड है? क्योंकि गॉड और अल्लाह तो एक है। आप ही ने कहा चाहे गॉड बोलो, चाहे परमेश्वर बोलो, चाहे ओम बोलो, चाहे अल्लाह बोलो। तो यहां पर जो गॉड है वो कौन है? अगर वो गॉड ओम है, मान लिया, जिसकी शक्ल नहीं है, जिसकी शक्ल नहीं है, तो इसका मतलब क्या आजान के हिसाब से, ना बड़े वाले मदनी साहब, क्या आपके हिसाब से अल्लाह के साथ साथ ओम पूजने योग्य है? क्या कोई मुसलमान ओम के आगे सजदा कर सकता है जैसे अल्लाह के आगे करता है, या सोच के करता है मैं अल्लाह के आगे कर रहा हूं? क्या वो सोच के कर सकता है मैं उस हवा के आगे सजदा कर रहा हूं जिसको मैं ओम मानता हूं? कर सकता है। पार्ट 2 छोटे वाले के बयान पर आते हैं। ये धरती इस्लाम की जाए पैदाइश है, यह मुसलमानों का पहला वतन है। इसलिए यह कहना, यह समझना और यह बोलना कि इस्लाम बाहर से आया हुआ कोई मजहब है, यह सरासर गलत और तारीखी एतबार से बेबुनियाद है। इस्लाम इसी मुल्क का मजहब है। अब सुनो पार्ट 2 छोटे वाले ने क्या बोला। भाई छोटे वाले, बदतमीज, छोटे वाले से मेरा मतलब है छोटे चचा, छोटे मदनी। यानी पहला मुसलमानों का मुल्क अखंड भारत था, ये तय हो गया। ठीक, मुसलमान कहां से चले? आदम अलैहिस्सलाम से चले। इस्लाम आदम अलैहिस्सलाम से चला। अब बड़े वाले चचा के हिसाब से आदम और मनु एक हो चुके हैं। ठीक, अभी मैं आदम अलैहिस्सलाम की ही बात करूंगा, उन्हीं के, मतलब पहले इंसान को आदम अलैहिस्सलाम ही बोलूंगा, कंफ्यूज नहीं करूंगा। अब सुनो, वहां से चला, यानी मुसलमान किया तो बड़ा कंफ्यूजन हो गया यार। मुसलमान का सबसे पाक मुकद्दस जगह मजहबी नजरिए से भारत है ना, अब भारत है। छोटे मदनी चचा के बयान के बाद अब भारत है। हमने ये पढ़ा था कि जब आदम अलैहिस्सलाम जमीन पे उतरे तो उन्होंने अल्लाह का घर बनाया, अल्लाह को नजर किया अपनी इबादत के लिए। अल बैत अल हरम, जिसको दुनिया ने काबा शरीफ के नाम से जाना। हमारे हिसाब से काबा शरीफ कहाँ है? अरब में। किबला कहाँ है? अरब में। सजदा किधर करते हैं? अरब की तरफ, मक्का शरीफ की तरफ, काबे शरीफ की तरफ। और हम ये भी मानते हैं कि काबे शरीफ के ऊपर जन्नत है, और हम ये भी मानते हैं कि पहली उसकी बुनियाद आके आदम अलैहिस्सलाम ने डाली, और उसके बाद जब काफिरों ने, जब फिर से इस्लाम का दौर खत्म हुआ और काफिरों ने दुनिया को टेक ओवर किया, तो उन्होंने उस जगह को खंडित कर दिया। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसकी बुनियाद डाली इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ। ठीक, अब ये बताओ कि अगर आदम अलैहिस्सलाम हिंदुस्तान में उतरे और सबसे ज्यादा पाक मुकद्दस जगह ये है मुसलमानों की, और ये हमारा पहला मुल्क है भाई, तो फिर काबा शरीफ भी तो कहीं अखंड भारत में होगा यार।
وہ جنت جو کعبے شریف کے اوپر ہے وہ بھی تو کسی بھارت کے شہر کے اوپر یا گاؤں کے اوپر یا کسی بیہڑ کے اوپر ہوگی جو ہم مسلمانوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ ہندوستان میں ہے. ہم سجدہ کر رہے ہیں مکہ شریف کی طرف، ہم سجدہ کر رہے ہیں، ہم حج کرنے جا رہے ہیں سعودی عربیہ. ارے بھائی اس کا مطلب ہمارا تو پاک مقدس جگہ ہی بھارت تھی، ہمارا تو کعبہ شریف ہی کہیں بھارت میں ہوگا. میں نہیں کہہ رہا، چھوٹے مدنی کے حساب سے ہمارا تو قبلہ بھی بھارت کے کسی ڈائریکشن میں ہوگا، ہمارا تو حج بھی مسلمانوں کا بھارت کے ڈائریکشن میں ہوگا. دوسری بات اور سب سے تیسری بات، مان لو کہ آدم علیہ السلام اسی بھارت میں اترے اور یہ مسلمانوں کا پہلا ملک تھا، کیونکہ مسلمان اپنی نسل ہم مسلمان آدم علیہ السلام سے چلاتے ہیں. ویسے تو منو آدم ایک ہو چکے ہیں پر چلاتے ہیں. تو سوال یہ بھی تو اٹھتا ہے، ذرا ہم کو یہ بھی تو بتا دو بھیا کہ یہاں اترنے کے بعد وہ چلتے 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 وہاں کاہے چلے گئے بھائی؟ اور وہاں جا کے انہوں نے اللہ تعالیٰ کے لیے پاک مقدس جگہ چنی اور وہاں جا کے انہوں نے کعبہ شریف بنایا. ہندوستان کی مٹی میں کوئی خرابی تھی کیا؟ آپ بتا دو، تھی کیا؟ اور اگر تھی اور وہ آدم علیہ السلام یہاں سے چلے گئے، ابیل علیہ السلام، قبیل علیہ السلام، ان کی نسلیں پھر وہیں نکلیں، 24 پیغمبر جن کا ذکر قرآن شریف میں ہے وہ وہیں ہوئے، اسی چھیتر میں ہوئے. ہمارے آخری نبی، آخری پیغمبر حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسی چھیتر میں ہوئے، وہیں ان کا بھی حج ہوا، وہیں وہ پیدا ہوئے. 24 پیغمبر، ہمارے 24 پیغمبر نہیں 24 نبی، جس میں کچھ پیغمبر تھے، سارے پیغمبر نہیں تھے، پیغام سب لے کے نہیں آئے تھے. تو پھر جب وہ چلے گئے یار، تو پھر بستر بوریا باندھ کے تم واپس کاہے بھارت میں آئے؟ تو تم طے کر لو کہ یہاں اترنے کے بعد آدم علیہ السلام یہاں سے گئے یا نہیں گئے. یہیں مسلمان یہیں سے اٹھے، یہیں سے جنمے اور یہی ہمارا پہلا ملک تھا. تم طے کر لو. 2 تھیوریاں دے رہا ہوں، ایک تو دے رہا ہوں وہ یہیں رکے، ایک یہ یہاں سے چلے گئے. اگر وہ یہیں رکے تو بھیا کعبہ شریف اس کا مطلب بھارت میں ہے، سجدہ ہمارا بھارت میں کہیں ہے، حج ہمارا بھارت میں ہے، اور جنت ہمارے کعبہ شریف کے اوپر ہے جو کہیں بھارت میں ہے، یعنی جنت بھارت کے اوپر ہے. اور پہلا منوش بھارت کے حساب سے منو ہیں، اور آدم علیہ السلام اور منو بھی ایک ہیں. ٹینشن ہی ساری ختم ہو گئی. پرمیشور اللہ اوم، وہ ہوا سب ایک ہے. تو چاہے اوم بولو چاہے اللہ بولو، پھر کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ طاقت کیا تمہاری زبان کی محتاج ہے؟ ادھر والے اللہ بولیں، ادھر والے اوم بولیں. بڑے اور چھوٹے چچا کے حساب سے تو اب مسلمان اللہ کو دماغ کے رکھ کے بھی سجدہ کر سکتا ہے، اور اوم کو دماغ میں رکھ کے بھی سجدہ کر سکتا ہے. میرے ساتھ بولو، بڑے چچا اور چھوٹے چچا کے حساب سے اللہ بولو یا اوم بولو، کوئی فرق نہیں پڑتا. جے ہند، وندے ماترم، خدا حافظ.